औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ महमूद असगर चौधरी। नाजरीन, आपके पसंदीदा शो प्रोग्राम नई सोच विद महमूद असगर चौधरी के साथ हाजिर हूँ। आज हम एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट, बहुत ही अहम मसले पर गुफ्तगू के लिए इकट्ठे हुए हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान की आधी आबादी 48 पॉइंट्स से भी ज़्यादा जो है ख़वातीन पर है। जैसे कि हर मुल्क की आधी आबादी जो है वो ख़वातीन होती है। लेकिन बदकिस्मती से अगर 2020 की जेंडर गैप जो तहकीक है उसको पढ़ें तो ये बात बड़ी ही बाइस नादामी है पाकिस्तान के लिए कि 153 ममालिक की लिस्ट में पाकिस्तान का नंबर 151 है। यानी हम शाम और अफ़गानिस्तान से बस पीछे हैं। मतलब वो दोनों ममालिक चूँकि वहाँ पे जंग की सूरत हाल है, तो ख़वातीन के हकूक़ के हवाले से पाकिस्तान 151 नंबर पर है। इस दौरान ऐसे वाक़यात जब होते हैं, जैसा कि मोटरवे लाहौर में हुआ, एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी खातून जो फ्रांस से गई हुई थी, उन्होंने देखा कि 1 घंटे की ट्रैवल है और वो आसानी से ट्रैवल करके अपने दूसरे घर जा सकती हैं। रात को निकली तो उनके साथ ये सानहा, ये हादसा, ये अलमिया हुआ। और ये अलमिया होना भी पाकिस्तान में एक नया नहीं था। जो एक और होशरुबा रिपोर्ट पढ़ें जो 1 जनवरी से लेके 31 जुलाई तक पाकिस्तान में रेप केसेस जो है उनकी तादाद 200% तक बढ़ गई है और तकरीबन 2-2.5 हज़ार के करीब रेप हुए हैं इन 6 महीनों में। इसका मतलब है पाकिस्तान में हर रोज तकरीबन 8 के करीब रेप हो रहे हैं। मैं लफ्ज़ रेप बार-बार इस्तेमाल करूंगा क्योंकि बहुत ज़्यादा उर्दू को सही करने के चक्कर में हमने एक जो स्पेसिफिक जुर्म है उसको पीछे छुपा दिया है। कभी उसको कहा जाता है कि जी आबरू और कभी कुछ और कभी कुछ। इस पर मैं अपने पैनल से तफसीली गुफ्तगू करूंगा। मैं वेलकम करता हूं, मेरी बहुत ही अहम मेहमान हैं दोनों, और मैंने आज के प्रोग्राम में स्पेशल ख़वातीन को दावत दी है क्योंकि ये मौजू ख़वातीन का है। तो अच्छा नहीं होता कि मर्द ही सियाने बने रहें, यानी इतनी भी उनको अहमियत ना दी जाए कि जब उनका मौजू हो तो कम अज़ कम बात करने के लिए तो उनको बुला लिया जाए। तो हमारी जो है वो माहिर तालीम हैं, मेरी पहली मेहमान माहिर तालीम हैं, शायरा हैं, अनोखे और मुनफरिद अंदाज की एंकर पर्सन हैं, होस्ट हैं, जज्बा पे आप उनको देखते रहते हैं। तो साहिब जो राय हैं मुख्तलिफ मौज़ूआत पर रखती हैं, चूँकि तालीम से उनका तल्लुक़ है तो हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि ख़वातीन के हवाले से हमारे समाजी रवैये क्या हैं। मैं वेलकम करता हूँ साइमा कामरान साहिबा को। वेलकम जी, आप हमारे शो में तशरीफ़ लाएँ। वालेकुम अस्सलाम सलाम। वालेकुम। मुझे बहुत खुशी हुई कि आप मुझे इसलिए इनवाइट किया और इस काबिल समझा कि मैं इस मौजू पे बात कर सकूं। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। हमारी दूसरी मेहमान भी आप देखते रहते हैं, स्टूडेंट हैं, पीएचडी की एक्टिविस्ट हैं, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, जज्बा की एंकर पर्सन हैं और बहुत ही अहम सियासी समाजी मौज़ूआत पर प्रोग्राम लेकर आती रहती हैं। ऑलरेडी ख़वातीन के हवाले से प्रोग्राम कर रही हैं। उनको भी आज के इस प्रोग्राम में बुलाया जाए ताकि वो अपनी राय दें इस अहम मौजू पर। मैं वेलकम करता हूँ सैयदा रुबाब हैदर साहिबा को। बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाएं। थैंक यू फॉर इनवाइटिंग। तो जैसा कि हम गुफ्तगू कर रहे हैं इस रेप केस के हवाले से, आप दोनों बड़ी ही पढ़ी लिखी और सोसाइटी को समझने वाली ख़वातीन हैं। पाकिस्तान की तारीख बदकिस्मती से ऐसे वाक़यात से भरी पड़ी है जिसमें मीडिया ने तो उन केसेस को पूरा नेशनली और इंटरनेशनली अहमियत दी, लेकिन कभी भी उन केसेस का कोई अच्छा रिजल्ट सामने नहीं आया। जाए 1978 में तो पाकिस्तान की सबसे फेवरेट और हार्ट फेवरेट हीरोइन थी शबनम।
اس کے جو کہ پاکستانیوں کے لیے ایک بڑی ایک پوسٹر گرل تھی، پاکستانی جو ہے اس کی فلمیں بڑے شوق سے دیکھتے تھے، گینگ ریپ ہوا اور اس کے بعد اس کو ملک چھوڑنا پڑ گیا. اتنی زیادہ جو ہے وہ پریشر تھا طاقتور لوگوں کا کہ وہ سارا کچھ چھوڑ کے تو اپنے ملک بنگلہ دیش جا کے سیٹل ہو گئی. ان کے بیٹے کو جو ہے وہ تھی دھمکیاں، اور اس کے بعد اس کا جو اینڈ یہ ہوا کہ 2-3 سال پہلے وہ جو شامل تھا اس کیس میں فاروق بندیال، اس کو جو حکومتی پارٹی ہے اس میں باقاعدہ شمولیت کی دعوت ملی، فوٹویں چھپی، اور اس کے بعد عوامی رجحان پر جو ہے وہ اس کو پیچھے ہٹنا پڑا. اس کے بعد ہم چلتے ہیں، ضیاء الحق کا دور آیا جس نے اسلامائزیشن کرنے کی کوشش کی، سزاؤں کو اسلامی سزائیں لانے کی کوشش کی، اور اس کا نقصان دوبارہ خواتین کو ہوا. 1983 میں ایسے 2 واقعات ہوئے جس میں خواتین تو میں نہیں کہوں گا، بچیاں تھیں 18 ایئر کی اور 13 ایئر کی، جن کو گینگ ریپ کا شکار ہوئی اور اس کے بعد وہ پریگننٹ ہو گئی. تو بدقسمتی سے یہی قانون ان کے خلاف گیا، یعنی ان کو مطلب کوڑے مارنے کی سزا ملی، جو کہ ایک اچھا قانون ہونا چاہیے تھا. الٹا مرد سارے بچ گئے اور بعد میں اس میں ہوا. بعد میں پاکستان کے لیے ایک بہت ہی بدنامی کا کیس آیا. بینا حیات جو ہیں وہ اسکندر حیات جو انڈیوائیڈڈ انڈیا کے چیف منسٹر رہے ہیں پنجاب کی، ان کی پوتی کے ساتھ ہوا، لیکن ان کو ملک چھوڑنا پڑ گیا اور وہ بھی سیاسی وجہ سے. ایسے جتنے بھی کیسز ہیں، اس کے بعد آپ آ جائیں مختارہ مائی کا کیس پوری دنیا میں فیمس ہوا. ایسے جتنے بھی کیسز ہیں بدقسمتی سے جو میں نے سنائے ہیں، ان میں کبھی بھی مجرموں کو اس طرح سزا نہیں ملی. مجرم جو ہے وہ بڑے آسانی سے بچ جاتے رہے، اور ہمیشہ خواتین جو ہیں وہی بعد میں اس چکی میں پسی. میں نے یہ موضوع بھی اسی لیے منتخب کیا، اور میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ یہ جو کیس ہے ناظرین، یہ اس نے بھی بالکل کسی کو پتہ بھی نہیں لگنا تھا اور یہ کیس ختم ہو جانا تھا اگر سی سی پی او صاحب اس کے بارے میں اتنے ریمارکس غلط نہ دیتے، جس میں پوری ان کی جو ہے وہ مینٹالٹی کو اور پاکستانی معاشرے کی مینٹالٹی کو اجاگر کر دیا، کہ جس میں وہ دوبارہ خاتون کو کہہ رہے ہیں کہ تمہارا ہی قصور ہے، تم اس ٹائم پہ کیوں نکلی اور سارا کچھ ہوا. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ پہلے شخص نہیں ہیں جس نے یہ رویہ اپنایا ہے. پاکستان کے حاکم جو بلا شرکت غیر پاکستان کے چیف ایگزیکٹو بن چکے تھے، جنرل پرویز مشرف صاحب نے بھی ایسے ہی ریمارکس دیے تھے جو انٹرنیشنل میڈیا نے بڑی بری طریقے سے اچھالے تھے. جب مختارہ مائی کا کیس آیا تھا، اس نے کہا تھا کہ یہ خواتین مشہور ہونے کے لیے ایسا کرتی ہیں اور اس لیے یہ ان کے ساتھ واقعات ہوتے ہیں. بدقسمتی سے یہ چیزیں ماضی میں ہوتی رہی، لیکن اب اللہ کا شکر ہے کہ میڈیا بہت آزاد ہو چکا ہے، لوگوں کی سوچ بہت آزاد ہو چکی ہے، سوشل میڈیا آزاد ہو چکا ہے. اب گورنمنٹ کنٹرولڈ میڈیا نہیں ہے. اب ہم لوگ بھی یہاں پہ بیٹھ کے گفتگو کرنے والے ہیں. تو سب سے پہلے میں سائمہ کامران صاحبہ میں آپ کے پاس آؤں گا. جیسا کہ آپ نے یہ سارے واقعات سنے اور اس میں سماجی رویے میں خواتین جو ہے ان کو بلیم کیا جاتا رہا اور اس دفعہ بھی بلیم ہوا، اس پر آپ کے کیا کومنٹ ہیں جو سی سی پی او صاحب نے یا جو معاشرے نے اس وقت رویہ اپنایا خواتین کے خلاف؟ اور دوسرا آپ کو یہ بھی بتانا پڑے گا کہ کیا ری ایکشن جو ہے وہ میڈیا کا اس لحاظ سے ٹھیک تھا؟ سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ہم نے جو کچھ اپنی آنکھوں سے اور جو کانوں سے بچپن سے سنا ہے، وہ یہ سنا ہے کہ جناب گھر کے باہر جو ہے خواتین محفوظ نہیں ہیں. عورت کو عورت کے خلاف بولتے سنا کہ جی وہ کھلا گوشت. بعض خواتین، اور اس کے میرے بیان کے بعد بہت سی خواتین میرے خلاف بھی ہوں گی، لیکن میں یہ بات کرنا چاہوں گی کہ وہ کہتے ہیں کہ کھلا گوشت اگر سڑکوں پہ پھر رہا ہے تو کتے تو نوچیں گے. کس قدر ہماری سوچ عامیانہ ہو چکی ہے کہ ہم یہ نہیں سوچتے کہ آپ نے اگر 3 سال کی بچی کا ریپ ہوتے دیکھا، اس کو قتل ہوتے دیکھا، اس کے ماں باپ عمرے پر تھے، ٹھیک ہے، تو آپ اس کو کھلا گوشت کہیں گے؟ آپ نے ایک مدرسوں میں سارے مدرسوں کی بات تو نہیں کر رہی جس میں لڑکوں بچوں کا میں نے زیادتی کے کیس اس کی ویڈیوز دیکھی، آپ اس کو کھلا گوشت کہیں گے؟ اور کیا ہم اتنی آسانی سے پلو جھاڑ کے یہ بات کہہ دیں گے کہ جی عورت کا قصور تھا
वो गाड़ी में क्यों निकली और उसको पेट्रोल क्यों नहीं देखना चाहिए, क्यों नहीं देखा उसने। मुझे ये बताइए कि बुरा वक्त किस पर नहीं आता। बुरा वक्त आता है, और उस वक्त आपका, मेरी अपनी जाती राय है कि जिस वक्त ये वक्त आता है उस वक्त इंसान के हवास थोड़े मुअत्तल हो जाते हैं, क्योंकि ये चीज रोनुमा होनी होती है और इसको तारीख का हिस्सा भी बनना होता है बाज़ औक़ात। तो अगर उस औरत का पेट्रोल खत्म हो गया था, पहले तो उस रोड पर 18 जुलाई से एक रिपोर्ट गई थी उनके हकाम के पास कि आप इस रोड पर कोई पेट्रोलिंग नहीं है, कोई पेट्रोल पंप नहीं है, और इस पर कोई जो है वो स्ट्रीट लाइट नहीं है। और तो इस रोड को ओपन ही क्यों किया गया जब इसमें सिक्योरिटी रीजंस इन्वॉल्व थे, और उस लड़की ने जब रिपोर्ट की है किसी पुलिस ऑफिसर से, तो उसने कहा कि ये इलाका हमारे उसमें नहीं आता। आप मुझे ये बताइए कि अगर आपकी बेटी का फोन आता कि पापा मैं उधर बैठी हूँ और मेरी गाड़ी का पेट्रोल खत्म हो गया है, तो क्या आपका जवाब ये होता कि मैं तुम्हारी मदद को नहीं आऊंगा, क्योंकि यहाँ पेट्रोलिंग की हमें इजाजत नहीं है। मुझे तो हैरानी इस बात की है कि वो इंसान कैसा था जिसने ये पूरी मतलब बात सुनकर भी उसने उसका कोई रिस्पॉन्स नहीं किया, हालांकि उसे पता है कि उस रोड पे कोई पेट्रोल है ही नहीं। उसके बावजूद उसने अपने रिश्तेदारों को फोन किया और इंतजार करती रही। अब मुझे ये बताइए कि बाज हजरात का ये भी कहना है कि ये चीज लीक हुई है, ये रिपोर्ट, ये कॉल लीक हुई है, क्योंकि वो लोग बहुत इत्मीनान से आए और उन्होंने मतलब अब जाहिर है उसने फोन करके ये तो नहीं बताया होगा कि मैं दुपट्टे में बैठी हूँ, मैं या बुर्के में बैठी हूँ। उसने जो अपनी जो सिचुएशन थी ये बताई कि मैं अकेली हूँ और 2 बच्चों के साथ हूँ। ये एक आइडियल सिचुएशन थी एक दरिंदे के लिए। उन्होंने बड़े आराम से आकर उस पर हमला किया, उसके बच्चों को हैरेस किया और दरिंदगी की सारी हदूद क्रॉस कर ली। अब इस पर आप गलती उस खातून की निकाल रहे हैं कि वो मुकदमा दर्ज नहीं करवा रही, वो सामने नहीं आ रही, वो कॉपरेट नहीं कर रही। बहुत सारी चीजें, ऐसी चीजें लोग बोल रहे हैं कि जी नंबर गलत है, ये गलत है, वो गलत है। मुझे ये बताइए कि जो आपने अभी तक सारे केसेस हमें गिनवाए, उसमें से किस औरत को जो था उसका हक सामने आने के बावजूद मिला? एक माँ अपने बच्चों के लिए एक इबरतनाक वाकया बनकर रह गई। क्या आप समझते हैं कि ये वाकया सिर्फ उसके चंद घंटों के लिए था? नहीं, ये उसकी पूरी नस्ल के लिए था। ये ट्रॉमा है जिससे वो कभी भी नहीं निकल सकती, उसके बच्चे कभी नहीं निकल सकते। उस ट्रॉमा का आप कोई नेमुल बदल है क्या? आप उसकी वो वहशत, वो दहशत, वो नफ्सियाती अवामिल जो उस पर उस वक्त बच्चों पे वारिद हो रहे होंगे, क्या आप उसका नेमुल बदल दे सकते हैं? मेरे ख्याल से कि हम हमेशा कोशिश ये करते हैं, खास तौर पर हमारी, मैं तो हैरान होती हूँ कि खवातीन इसमें सबसे पहले आके खड़ी हो जाती हैं कि जनाब वो ऐसे बुर्के में निकली, बुर्के के बगैर निकली क्यों, ना महरम के बगैर निकली क्यों? क्यों? आप एक इस्लामी मुल्क में हैं, अपनी गाड़ी में बैठे हैं, अपने बच्चों के साथ बैठे हैं, आपने क्या अगर वो बुर्का पहने होती तो क्या वो लोग उसे छोड़ देते? आप गारंटी देते हैं कि क्या वो उसे छोड़ देते? जबकि उन पे शैतानियत और दरिंदगी तारी थी, उन्होंने शीशे तोड़े। वो तो अपनी तरफ से महफूज बैठी थी, एक घर की तरह, गाड़ी एक कमरे की तरह होती है, उसमें महफूज बैठी थी, वो फोन कर चुकी थी, उसके बावजूद उसके साथ ये होता है। और मतलब गाड़ियां भी गुजर रही हैं, हमारे यहाँ निहत्ते लोग, वो उन्होंने कहा जी मैं निहत्ता था इसलिए मदद नहीं कर सका। लेकिन आप ये बताइए कि अगर आपकी बेटी वहां होती, आप ये देखते कि मैं निहत्ता हूं? आप ये देखते कि मेरे पास कुछ नहीं है? क्योंकि हम लोग ये समझते हैं कि ये आग हमारे घर की नहीं है। हालांकि हमसाए के घर में आग लगे तो आपको ये सोच लेना चाहिए कि ये आग आपके घर तक भी पहुंचेगी, क्योंकि उस औरत को भी नहीं पता था कि उसके साथ कभी ये होगा।
تو हम कैसे गारंटी दे सकते हैं कि हमारे साथ ऐसा नहीं हो सकता। बिल्कुल दूसरी बिल्कुल, बात बहुत ये बहुत शुक्रिया, आपने बड़ा अच्छा पॉइंट दिया, और जो कथा आपने पढ़ा वो बहुत ज़बरदस्त शायरा तो आप हैं ही, और इस मौजू के लिहाज से आपने बड़े बोल्ड अल्फाज का भी इस्तेमाल किया, और मेरे ख्याल में बाज़ दफ़ा लोगों को जगाने के लिए ज़रूरत होती है कि भरपूर तरीके से उनको झंझोड़ा जाए। मुझे उम्मीद है कि आप शायरी के ज़रिए से भी इनको झंझोड़ेंगी। मैं जाऊँगा अपनी दूसरी मेहमान रुबाब हैदर साहिबा के पास, और उनसे ये जानना चाहूँगा कि ये जो एक वाकया हो गया, उस पर ये जो कॉन्सेप्ट है, ये कॉन्सेप्ट आज का नहीं है, ये बहुत पुराना है। मैंने कहा कि परवेज मुशर्रफ और दीगर जो है वो लोगों के अंदर भी ये कॉन्सेप्ट है। आम लोगों से भी बात करें तो वो कहते हैं कि जी कौन सी उसने ऐसी गलत बात कर दी। ये कॉन्सेप्ट है कि आखिर पे ब्लेम जो है वो खवातीन को देता है। आप क्या समझती हैं कि पाकिस्तानी माशरा जो है वो खवातीन के लिए इस किस्म का समाजी रवैया क्यों रखता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू कि आपने ये टॉपिक चूज़ किया और फिर हम ख़वातीन को मौका दिया कि हम यहाँ आएँ और अपने ख़्यालात का इज़हार करें, क्योंकि जैसे कि आपने प्रोग्राम के शुरू में कहा कि बहुत ज़रूरी है कि जो तबका पिस रहा है और जो तबका ये सब कुछ फेस कर रहा है, वो ही आकर अपने एक्सपीरियंसेस बताए। क्योंकि बेशक मर्द बहुत हमदर्द हैं, हमारे लिए स्टैंड भी लेते हैं, बहुत सारे अच्छे मर्द हमारे आस-पास हैं, प्रोटेक्टिव भी हैं, बट वो इन सब चीज़ों से नहीं गुज़र रहे। और यही वजह है कि हम देखते हैं कि कानून में बहुत सारे लूप होल्स हैं, बहुत सारे लॉज़ होते हुए भी लॉज़ इम्प्लीमेंट नहीं होते, क्योंकि उन्हें इम्प्लीमेंट करने वाला कौन है? मर्द है। और मर्द कहीं न कहीं जाके दूसरे के एक्सपीरियंस को डाउनग्रेड कर देते हैं। अच्छा, मैं आपके सवाल पे वापस आऊँगी कि ऐसा क्यों होता है? उसके लिए हमें सबसे पहले अपने माशरे को स्टडी करना है, और मैं उस पे 3 फैक्टर्स आपके सामने रखना चाहूँगी। एक तो ये कि हमारे माशरे में औरत का मकाम क्या है? औरत को किस नज़र से देखा जाता है? औरत को कितनी लिबर्टीज़ हासिल हैं? औरत की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या तय्युन की गई हैं? हमारे माशरे में औरत को एक घर की इज़्ज़त बना के रखा गया, उस इज़्ज़त में भी अब उस इज़्ज़त को डिफाइन जब मैं आपसे अगर पूछूँ कि घर की इज़्ज़त को आप डिफाइन करें, तो कोई एक डेफिनिशन हमें नहीं मिलेगी। क्योंकि जिन रेप केसेज़ का आपने ज़िक्र किया, उनमें से मेजॉरिटी केसेज़ अपने ही घरों में होते हैं, ठीक है? अफ़सोस के साथ मुझे कहना पड़ रहा है कि उसमें उन रेप केसेज़ में जो लोग इन्वॉल्व होते हैं, वो अपना ही बाप होता है, भाई होता है, ग्रैंडफ़ादर होता है, अंकल्स होते हैं, ठीक है? इवन मैं कोट करूँगी पीटीआई की शांदाना साहिबा को, एमएनए है, कल ही मैं उनका प्रोग्राम सुनी थी, उन्होंने कोट किया कि 82% केसेज़ जो उन्होंने देखे, वो 82% केसेज़ इन्वॉल्व करते थे, रेप केसेज़, इन्वॉल्व करते थे किसी न किसी रिलेटिव को, ठीक है? मतलब वो बाहर के लोग नहीं थे। तो पहले तो आप डिफाइन करेंगे घर की इज़्ज़त क्या है, फिर उसमें मैरिटल रेप होता है, जिसको रिकॉग्नाइज़ ही नहीं किया जाता। फिर आप देखें कि हमारे यहाँ औरत को इज़्ज़त बहुत देते हैं, लेकिन हर गाली जो होती है वो औरत और बहन की होती है, अनफॉर्च्युनेटली। अच्छा, अगर आप अपनी घर की इज़्ज़त को तो इज़्ज़त दे रहे हैं, लेकिन आप बहुत इज़्ज़तदार हैं, जब आप दूसरे की घर की इज़्ज़त के साथ इंटरैक्ट करते हैं, चाहे वो सोशल मीडिया हो, चाहे वो रियल वर्ल्ड हो, आप क्या करेंगे? आप कहेंगे उसके ड्रेस के हवाले से ना उसकी इज़्ज़त तय्युन करेंगे कि अच्छा, ये इसने जीन्स पहनी हुई है, ये इज़्ज़त के काबिल नहीं है। अच्छा, ये ज़्यादा बहस कर रही है, ये इज़्ज़त के काबिल नहीं है। अच्छा, ये मेरे से ज़्यादा अच्छा बोल रही है, ये इज़्ज़त के काबिल नहीं है। अब मैंने कमेंट्स किस तरह के देखे हैं, कभी हम ये नहीं कहते, मर्दों को हम ये नहीं कहते कि ओ जी बहुत हूर पड़ा है, तो इसको जो है ना अभी ब्लॉक करता हूँ। लेकिन क्या होता है, औरतों के लिए क्या यूज़ होता है, हूर पड़ी है, ज़बान चला रही है, अपना वीमेन कार्ड इस्तेमाल कर रही है, उसके आर्गुमेंट्स पे बात नहीं करेंगे। तो एक तो हमें देखना है कि हमारे यहाँ औरत की इज़्ज़त तो करते हैं, लेकिन औरत का मकाम क्या है, उसे बहुत सारे लोग पैर की जूती समझते हैं। दूसरी बात है रियलाइज़ेशन, हमारे यहाँ इस क्राइम की रियलाइज़ेशन नहीं है, क्योंकि देखें जब बाप, भाई, बेटा कर रहा है, ठीक है? तो वो रियलाइज़ ही नहीं कर रहा कि मैं कितना बड़ा एक जुर्म कर रहा हूँ। उसके फिज़िकल इम्पैक्ट्स होंगे, उसके साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट्स क्या होंगे? तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपने रियलाइज़ करना है। अब जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल सीसीपीओ साहब आए, उन्होंने एक स्टेटमेंट दे दी, उन्होंने ये नहीं सोचा कि ये क्राइम को पहले मैं मतलब ऐसे क्राइम के बाद अव्वल तो ये आता है कि बोलने के काबिल ही नहीं रहते। जो हमारे कानून नाफ़िज़ करने वाले इदारे हैं, जो रिस्पॉन्सिबल लोग हैं, वो बोलने के काबिल रहते ही नहीं है, क्योंकि ज्यूरिसडिक्शन में उनके हुआ है, ठीक है? और चाहे जिन भी वजूहात की वजह से हुआ है। चाहे मैं कहती हूँ वो औरत तौबा इस्तग़फ़ार नाउज़ुबिल्लाह नेकेड भी हों, तब भी शी डज़न्ट डिज़र्व कि उनके साथ ये सब कुछ हो। तो जिसकी ज्यूरिसडिक्शन में हुआ है, उसे तो जब तक मुजरिम पकड़ा ना जाए, वो बोले ही ना। और जब वो आके एक स्टेटमेंट, इतनी गैर ज़िम्मेदाराना स्टेटमेंट दे रहे हैं, तो इसका मतलब है उन्हें रियलाइज़ेशन नहीं है कि कितना गहरा ये क्राइम है। तीसरी बात है रिस्पॉन्सिबिलिटी। जैसे साइमा कामरान साहिबा ने भी कहा कि रिस्पॉन्सिबिलिटी हम किन फैक्टर्स को कहते हैं, कपड़े ऐसे पहन के निकली थी, ठीक है? इस टाइम पर निकल आई थी,
کوئی نہ کوئی وجہ ہم کہتے ہیں محرم کے ساتھ نہیں نکلی تھی. ہم یہ نہیں دیکھتے کہ اس کی اوریجنل رسپانسبلٹی, مطلب جو اس کی صحیح رسپانسبلٹی ہے وہ کہاں لائے کرتی ہے, کون سے ایسے فیکٹرز ہیں, کون سی ایسی ڈسپریشن ہے ہمارے نوجوانوں میں, ہمارے مردوں میں, کہ وہ ان کرائمز کے لیے ان کو اکساتے ہیں. جبکہ ہم کیا کہتے ہیں, رسپانسبل جن فیکٹرز کو ہم قرار دے رہے ہوتے ہیں وہ سب رانگ ہیں, وہ سب غلط ہیں, انجسٹیفائڈ ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ جو 3 چیزیں یہ مین چیزیں ہیں, اپارٹ فرام لا امپلیمنٹیشن اور لوپ ہولز ان دا لا, یہ 3 چیزیں بہت زیادہ مین فیکٹر ہیں, میجر رول پلے کرتی ہیں عورتوں کے ساتھ اس رویے کی. جی بہت شکریہ. جو لاز کی بات آپ نے کی وہ تو ظاہر ہے ایک گورنمنٹ لیول کی کرنے والی بات ہے. میرا کویسچن سائمہ کامران صاحبہ, میرا کویسچن یہ ہے کہ ان جنرل سوسائٹی کا یہ رویہ خواتین کے خلاف ایسا کیوں ہے کہ وہ مطلب اگر کوئی خاتون جیسے یہ کہہ رہی تھی وہ کپڑے پہنے گی تو کہیں گے کہ اس طرح کے کپڑے نہیں پہننے, تم نے بیٹھنا نہیں, تم نے کھڑے نہیں ہونا, تم نے اسکول نہیں جانا, تم نے اپنی مرضی کی شادی نہیں کرنی. کیا ہمارا معاشرہ ابھی تک عورت کو ایک الگ مطلب مخلوق ہی سمجھتا ہے جس کو کسی مرد کو, میں ایسے بھی واقعات ہیں کہ بھائی کی شاید عمر جو ہے وہ 5 سال ہو, 10 سال ہو, اور وہ اپنی 16 سال کی 17 سال کی بہن کو سمجھا رہا ہے کہ نہیں تم دیکھو کالج نہیں جانا, ایسے نہیں کرنا. بلکہ کراچی میں واقعہ ہوا, وہ بھائی جو ہے اس نے بیٹھ کے اس کو چھری سے اس کو ذبح کیا اور اس کے پاس بیٹھ کے وہ فون پہ جو ہے وہ کھیل رہا تھا. پورے میڈیا نے دیکھا, پوری دنیا نے دیکھا. اور کیا یہ ایسا کیوں ہے؟ آپ کا تعلیم سے تعلق ہے, ایسا کیوں ہے کہ مرد کو, پاکستانی مرد کو یہ لگتا ہے کہ عورت تو اس کے بغیر, عورت کو تو کوئی عقل ہی نہیں ہے, اس کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ کب باہر نکلنا ہے, اس کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ کون سے کپڑے پہننے ہیں, اس کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ کون مجھے چڑھے گا, مجھے سمجھانا پڑے گا. یہ رویہ کیوں ہے؟ آپ کیا کہنا چاہیں گے اس پر؟ جی میں اپنا ایک پرسنل واقعہ بتاؤں گی. ظاہر ہے کہ یہ حقیقت نگاری کا واقعہ ہے. تو میں جب کالج سے آیا کرتی تھی تو میرے پیچھے لڑکے ہوتے تھے. بھائی نے ایک دن دیکھ لیا, مطلب وہ کھڑکی میں سے دیکھ رہا تھا, آگے مجھے کہتا ہے فلاں لڑکا تمہارے پیچھے کیوں آ رہا تھا. میں نے کہا تم جاؤ اس سے پوچھو وہ کیوں آ رہا تھا, میں اس کے پیچھے نہیں جا رہی تھی, وہ میرے پیچھے آ رہا تھا. تو فرض تمہارا بنتا ہے کہ تم اس کا جا کے گریبان پکڑو, تم مجھ سے کیوں پوچھ رہے ہو؟ میں چادر میں ملبوس اسی طرح آرام سے آنکھیں جھکائے جا رہی ہوں, تو تم مجھ پہ کیوں الزام دے رہے ہو؟ میں کہتے ہیں میں اسے قتل کر دوں گا. میں نے کہا میری طرف سے تم اس کو 100 دفعہ قتل کرو, میرا کیا اس سے رشتہ ہے؟ تو اب یہ مجھے بتائیے کہ ایک عورت جا رہی ہے سڑک پر اور اس پہ آوازیں کسے جا رہے ہیں اور اس پہ جناب اس کے پیچھا کیا جا رہا ہے, اسے ہیرس کیا جا رہا ہے, اور اس کے باوجود کہ وہ چادر میں ملبوس ہے, اس کے باوجود کہ وہ برقعے میں ملبوس ہے, اس کے باوجود کہ اس نے اپنی تمام احتیاطی تدابیر کی ہوئی ہیں. تو اب آپ مجھے یہ بتائیے اس کے ساتھ ہی جو لڑکی دوپٹے میں جا رہی ہے اس کے ساتھ بھی وہی ہو رہا ہے, جو لڑکی برقعے میں جا رہی ہے اس کے ساتھ بھی وہی ہو رہا ہے. اب بات کہاں آتی ہے؟ نفسیات پر. ہماری ماؤں نے ہمیں صرف لڑکیوں کو, پاکستان کی لڑکیوں کو یہ بتایا ہے کہ لڑکے سب کچھ کر سکتے ہیں, لڑکی یہ نہیں کر سکتی, لڑکی وہ نہیں کر سکتی. ٹھیک ہے میں مانتی ہوں بہت سی چیزوں میں ریسٹرکشنز ہوتی ہیں, لیکن آپ یہ بھی تو دیکھیے نا کہ لڑکی جب ایک پوری فیملی کو سنبھالتی ہے, ایک پوری نسل کو سنبھالتی ہے, تو پھر تو وہ سب کچھ کر رہی ہوتی ہے. وہ مرد بھی بن رہی ہوتی ہے, وہ باپ بھی بن رہی ہوتی ہے, وہ ٹیچر بھی بن رہی ہوتی ہے, وہ ماہر نفسیات بھی بن رہی ہوتی ہے. تو پھر آپ کسی لڑکی سے یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ لڑکیاں بے وقوف ہوتی ہیں؟ میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے سب سے پہلے لڑکیوں کے لیے جو ہے وہ ایک پوری کتاب لکھی. مجھے بین الاقوامی یونیورسٹی پاکستان نے کہا کہ لڑکیوں کو ہمارے معاشرے میں بہت بے وقوف سمجھا جاتا ہے, ان کو نہیں سمجھا جاتا کہ وہ بہادر ہیں, ان کو نہیں سمجھا جاتا کہ ان میں کوئی خوبی ہے. تو آپ لڑکیوں پر لکھیں, اور میں نے ایک کتاب پوری لکھی, ہم کسی سے کم نہیں. اس کے بعد میں نے رمشا 007 کے نام سے تعلیم و تربیت میں پوری ایک سیریز لکھی جس میں لڑکی جاسوس تھی اور وہ لڑکوں کو یا مجرموں کو پکڑواتی تھی. اور بہت ہی میں نے اس طرح کہا کہ دیکھیں میری بات سنیں کہ عورت کو اگر آپ جتنا یہ کہیں گے نا یہ تو بے وقوف ہے, یار یہ بے وقوف کیسے ہے مجھے یہ بتائیے. جب ایک مرد اس کے اندر پرورش پا رہا ہے, ٹھیک ہے, جب وہ ماں بیٹے کو جنم دے رہی ہے, اس کا دماغ
اس کے دماغ سے وہ بچہ جو ہے وہ عقل مندی لے رہا ہے. جب وہ تخلیق جو وہ مرد کی صورت میں پیدا کرتی ہے تو اس کی ذہانت کہاں سے آتی ہے؟ اس کی ذہانت ماں سے آتی ہے. تو آپ ماں کو کیسے بے وقوف سمجھ سکتے ہیں؟ آپ بہن کو کیسے بے وقوف سمجھ سکتے ہیں؟ میرے ایک شعر ہے کہ تیری تنقید پہ تکرار کا حق رکھتی ہوں، تیری تنقید پہ تکرار کا حق رکھتی ہوں، صنف نازک سے ہی انکار کا حق رکھتی ہوں. فخر بیٹے ہی ہوا کرتے نہیں ہیں گھر کا، فخر بیٹے ہی ہوا کرتے نہیں ہیں گھر کا، میں بھی تو عظمت دستار کا حق رکھتی ہوں. تو آپ یہ ہمارے ہاں نہیں سمجھا جاتا. ہمارے ہاں تو یہ سمجھا جاتا ہے کہ عورت سے ناقص العقل بندہ کوئی ہے ہی نہیں. آپ گھر کے شوہر ہو کے بیوی سے مشورہ کیے بغیر جب کام کرتے ہیں تو آپ سب کو جا کے بڑے فخر سے بتاتے ہیں کہ میں بیوی کے نیچے نہیں لگا ہوا، میں بیوی کا یار آپ کی وزیر ہے وہ. آپ اگر صدر ہیں تو وہ آپ کی وزیر ہے. یہ ایک سلطنت ہوتی ہے گھر جس میں آپ عورت کی عزت کرتے ہیں جو بیٹا دیکھ رہا ہوتا ہے، جو بیٹی دیکھ رہی ہوتی ہے. اب بیٹے نے جب ماں کی چیخیں سنی ہوتی ہیں بچپن سے، ماں کے بال کھینچتے ہوئے دیکھے ہوتے ہیں، ماں کو باپ کے ہاتھوں پٹتے دیکھا ہوتا ہے، تو وہ بھی یہ سمجھتا ہے کہ عورت تو بنی اس لیے. ہمارے گاؤں کا کلچر، ایون گاؤں کا کلچر شہروں کا تو ہے ہی. میں آپ کو بتاؤں شہروں میں بھی یہ سب کچھ ہوتا ہے لیکن ہم اس پہ پردہ ڈھک دیتے ہیں. جیسے رباب نے کہا کہ ہمارے گھروں کے اندر عورتیں محفوظ نہیں، باپ اور بیٹی کا رشتہ غیر محفوظ ہے، بہن اور بھائی کا رشتہ غیر محفوظ ہے. اور اس طرح کی مثالیں جب میں نے کل دی اپنی پوسٹ پر تو کسی نے مجھے کہا خدا کے لیے ایسا مت کیجئے، یہ قیامت بھی نہیں آئی ابھی تک جو آپ بول رہی ہیں. میں نے کہا یہ قیامت آ چکی ہے اور بہت برسوں پہلے آ چکی ہے، لیکن آپ لوگ اس کو قالین کے نیچے کوڑا کرکٹ دبا دیتے ہیں. جب تک کہ وہ تعفن پیدا نہ کرنا شروع کر دے اپنی لڑکی کو کہتے ہیں کہ خاموش، تمہارے ساتھ جو ہوا آگے مت بولنا. کیوں؟ کیا اس کے لیے کوئی زندگی میں وہ واقعہ کوئی اہمیت نہیں رکھتا کہ اس کو اس کا باپ جس نظر سے دیکھ رہا ہے، اس کا سسر اس کی اور جس طرح کہہ رہی ہیں کہ شادی ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ جی شادی کر لی خاتون سے تو وہ جی ہماری کسٹڈی میں آ گئی، ہماری جائیداد بن گئی. تو وہ عورت اگر انکار کرتی ہے تو آپ اس کے انکار کو انکار نہیں سمجھتے. آپ تو اس کا پھر اس کے بعد جو ہوتا ہے وہ ریپ ہوتا ہے. آپ اگر عورت کی نا کو نہ سمجھیں تب جا کر کہیں یہ مسئلہ حل ہوگا. جب عورت کو گھر سے عزت ملے گی، عورت کو گھر سے اطمینان ملے گا کہ میں محفوظ ہوں. عورت اپنے گھر میں ہی محفوظ نہیں ہے، وہ کیسی اولاد کو جنم دے گی؟ بہت خوبصورت بات کی آپ نے، بہت خوبصورت بات کی آپ نے کہ جب گھر سے ہی وہ محفوظ نہیں ہوگی تو پھر وہ باہر کیسے اپنے آپ کو محفوظ سمجھے گی. رباب حیدر صاحبہ، میں ایک بہت ہی سخت قسم کا کوشچن آپ سے کرنے لگا ہوں، امید ہے آپ اس کا جواب دیں گی. سخت اس لیے کہ میں نے آج آپ کا یہ جو پروگرام ہے اس کو شیئر کیا. آپ یہ جو میری ہوسٹ ہیں سائمہ کامران، جو میرے ساتھ گیسٹ ہیں، ہوسٹ بھی یہ رہتی ہیں پروگراموں میں، آپ دونوں ہی ہوسٹ ہیں، بلکہ ہم تینوں ہی ہوسٹ ہیں. تو اس کے نیچے ایک بہت ہی مذہبی جماعت کے کارکن نے یہ کمنٹ کیا کہ یہ آپ کوئی فیشن شو کرنے لگے ہیں. تو میں نے اس کو جواب دیا کہ ایک خاتون میرے ساتھ ہیں جو دوپٹے میں بیٹھی ہوئی ہیں اور ایک خاتون جو ہیں وہ فل حجاب میں بیٹھی ہوئی ہیں. مجھے نہیں پتا آپ پاکستانی مرد اب آپ سے کیا چاہتا ہے. میرے خیال میں مجھے تو اس کے کمنٹس پڑھ کے لگا کہ وہ چاہتے ہیں، پاکستانی مرد یہ چاہتے ہیں جو یورپ میں بیٹھے ہوئے ہیں، پاکستان میں نہیں. میں آپ کو کلیئر کر دوں کہ آپ نظر ہی نہ آئیں، آپ بالکل غائب ہو جائیں، آپ پتہ نہیں مر جائیں، یا مطلب اس کے اپنے گھر کی عورتوں کے علاوہ اسے دنیا میں کوئی دوسری عورت نظر نہ آئے. سوری ٹو سے دیٹ. سب سے پہلے تو مجھے یہ بتائیں یہ حجاب آپ کی چوائس ہے، آپ کیوں کرتی ہیں؟ سب سے پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ ایز اے اسٹوڈنٹ، ایز اے مسلم اسٹوڈنٹ، میں آپ سے کوشچن یہ کرنا چاہوں گا. سائمہ کامران صاحبہ نے کہا کہ ماؤں کی تربیت میں کہیں کوئی مسئلہ ہے. کہ ایسا نہیں ہے کہ ہماری ماؤں نے کہیں یہ نہ ہمیں سمجھا دیا ہو کہ عزت صرف اسی کی کرنی ہے جو دوپٹے میں ہوگی، جو حجاب میں ہوگی. دوسری جو خواتین ہیں وہ بالکل ہی تمہیں اجازت ہے جو مرضی کرو. جیسے سی پی او صاحب نے کہا کہ چونکہ وہ اکیلی تھی، چونکہ وہ رات کو نکلی، چونکہ وہ
اور وہی مجرم بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ جی ہم تو اس وقت شراب کے نشے میں تھے. جیسے سائمہ کامران صاحبہ نے بڑی بڑی بولڈ باتیں کی کہ وہ حق سمجھ لیتا ہے کہ بھائی میں تو جو مرضی ہے مطلب کروں. یہ مائنڈ سیٹ ہے ہمارے پاکستانی مرد کا. وہ سمجھتا ہے کہ جو عورت پردہ نہیں کرتی, جو عورت وہ نہیں کرتی. میں آپ کو ایز اے اسٹوڈنٹ اس لیے پوچھ رہا ہوں, آپ جرمنی میں بیٹھی ہوئی ہیں, بہت سی خواتین جو ہیں وہ جاب کرتی ہیں, وہ اپنے دفاتر میں جاتی ہیں, وہ اپنی فیملی کو چلا رہی ہیں, وہ اپنے بچوں کو پال رہی ہیں, وہ باقاعدہ جاب کر رہی ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ ان کو پھر کوئی جینے کا حق نہیں ہے, ان کو تو پھر مار ہی دینا چاہیے. کیا کہتی ہیں آپ اس پر؟ سب سے پہلے تو میں پہلا کویشچن کا آنسر شارٹلی دوں گی. حجاب میری اپنی چوائس ہے, اپنی مرضی سے کرتی ہوں. کبھی بالکل عربک اسٹائل کا کرتی ہوں, کبھی اسٹالر لے لیتی ہوں, لیکن میں اس لیے کرتی ہوں کیونکہ یہ ایک موڈیسٹ وے ہے, میرا اپنا دل چاہتا ہے. اور لیکن اگر کوئی خاتون کسی نے نہ کیا ہو تو آپ اس کو آوارہ سمجھتی ہیں یا یہ بھی بتا دیجیے گا؟ اس پہ بھی میں دوسرے اس پہ آتی ہوں. میں آپ کو اپنی فیملی کی مثال دیتی ہوں کہ میں اپنی پھپھو میری جو ہوتی ہیں وہ حجاب نہیں کرتی بالکل. دوپٹہ بھی پتلی سے ایک وہ شال کبھی لے لیتی ہیں, وہ بالکل نہیں کرتی. میری اپنی امی کافی مطلب لائک 40s تک انہوں نے کبھی پراپر حجاب نہیں کیا. میرے فادر نے جب ان لوگوں کی لو میرج انہیں پسند کیا, وہ بالکل دوپٹہ نہیں, ٹام بوائے انہیں کہتے تھے, ٹھیک ہے, ان کے چھوٹے سے بال تھے اور بہت وہ اچھی ماڈرن تھی اس وقت زمانے کے مطابق. تو ایک تو یہ کہ یہ میری اپنی چوائس ہے. دوسری بات ہم آتے ہیں جو آپ نے ماؤں کی کا بھی ذکر کیا, پھر اس کمنٹ کا بھی ذکر کیا. تھینک یو کہ آپ اس کو لے کر آئے, کیونکہ میں خود پروگرام کر رہی ہوں. جذبہ نیوز کا بھی شکریہ کہتی ہوں, پیارا صاحب کا شکریہ کہتی ہوں. ہم نے اس ٹاپک پہ پروگرامس کیے ہیں کہ انفارچونیٹلی پاکستان تو پاکستان ہے, وہاں پہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ چلو سیفٹی نہیں ہے, لاز کی امپلیمنٹیشن نہیں ہے. جرمنی میں بھی آ کر پاکستانیوں کی وہی مینٹیلٹی ہے, اور آپ یقین کریں ایسے ایسے کیسز آئے ہیں. یہ تو چلو انہوں نے کمنٹ کیا نا بھائی صاحب نے, چلو تھینکس کہ وہ ہمارے سامنے آئے ہیں. ایسے ایسے لوگ ہیں جو بیویوں کو یہاں لے آتے ہیں, انہیں 3 مہینے کیلر میں بند کرتے ہیں, پھر انہیں واپس پاکستان چھوڑاتے ہیں, ان کے پاسپورٹ ضبط کر لیتے ہیں. پھر کچھ ایسے ہوتے ہیں جو یہاں آ کے ان کے مائنڈ چینج کر جاتے ہیں کہ جی آپ ماڈرن نہیں ہیں, تم میرے ساتھ چل نہیں سکتی ہو, ٹھیک ہے, تو میں تمہارے ساتھ نہیں وہ گزارا کرتا. اچھا, پھر کچھ ہوتے ہیں جو کہ الکوہولکس ہیں, ٹھیک ہے, انہوں نے جھوٹ بولے ہوئے ہوتے ہیں, وہاں پہ نہیں بتاتے, یہاں کے مار پیٹ ان کی شروع ہو جاتی ہے. پھر ان کے اسٹینڈرڈ چینج ہو جاتے ہیں. کبھی وہ بیویوں کو گھر سے نہیں نکلنے دے رہے, گروسری کرنے نہیں جانے دے رہے, اور کبھی وہ انہیں نیو ایئر میں شرابیں پلا رہے ہیں, ان کو آفر کر رہے ہیں, اور اگر وہ نہ کر رہی ہیں تو انہیں مار پیٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, باقی تو ہم جو پرسنل افیئرز ہیں یا جو فزیکل ریلیشن شپ ہے میاں اور بیوی کے درمیان, اس پہ ہم جاتے ہی نہیں ہیں. میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس میں ماں کی تربیت, اول تو یہ کہ تربیت ماں اور باپ دونوں کا فرض ہے, ٹھیک ہے, مطلب یہ خالی ماں کے اس پہ نہیں ہے. دوسری بات میں سمجھتی ہوں کہ معاشرہ جو ہے نا وہ اس نے شروع سے ایسے ڈیفائن کیا ہے کہ اچھی عورت بری عورت. شروع سے جو ماں بھی آتی ہے وہ جب ایک سسرال میں آئے گی تو اسے بتایا جائے گا کہ جی اچھی عورت وہ ہے جو چپ کر کے شوہر کی بات مانتی ہے, ٹھیک ہے, جو شوہر کو آگے سے جواب نہیں دیتی ہے, جو کہ شوہر اگر کہہ رہا ہے کہ برقع پہنو تو پہنتی ہے, شوہر کہے گا برقع اتار دو تو اتار دیتی ہے, شوہر جب بلائے گا وہ آئے گی, اگر وہ خود سے کہتی ہے تو وہ اچھی عورت نہیں سمجھ جاتی. میں سمجھتی ہوں کہ اس ماحول میں, اس پریشر میں جب ایک ماں, ایک لڑکی جو ہے وہ ماں بنتی ہے, اسپیشلی وہ لڑکیاں جو کہ انڈر ایج ہیں یا ٹین ایجرز ہیں یا ارلی 20s میں ہیں, ان کو اس چیز کا پریشر ہوتا ہے کہ ہمیں تانے سننے کو ملیں گے, ہمیں معاشرہ کیا کہے گا. اس معاشرے کے پریشر میں وہ زیادہ فوکس کیا کرتی ہیں کہ وہ جو بیٹی ہوتی ہے نا اس کی بھی ہو سکتا ہے اتنی تربیت نہ کر رہی ہوں جتنی اسے ڈراتی ہیں معاشرے سے. ہمارے ہاں جو ایک فیکٹر ہے جو تربیت میں بہت زیادہ, عورت کی تربیت میں جو بہت اہم رول پلے کرتا ہے, وہ ہے ڈر, خوف. جیسے سائمہ کامران صاحبہ نے بھی کہا کہ سوال کیا ہوگا, لڑکی کو شروع سے, میری اپنی خالہ نے مجھے سمجھایا کہ اصل میں رباب ہوتا یہ کہ جب آپ جا رہے ہوتے ہیں گلی سے یا بازار سے اور آپ کو کوئی سیٹی مارے گا تو لوگ اس کو کچھ نہیں کہیں گے, لوگ آپ کے کریکٹر پہ بات کریں گے. تو بہتر یہ ہے کہ تم خود کیئرفل رہو, خود اوائڈ کرو, خود کسی کے منہ نہ لگو. ایون اگر کوئی بدتمیزی بھی کرتا ہے تو اس بات کو بڑھاؤ نہ. کیوں؟ کیونکہ انہیں یہ ڈر ہوتا تھا کہ بچوں کو اٹھا کے لے نہ جائیں, خدا نہ خواستہ ان کے ساتھ کوئی زیادتی نہ ہو جائے, ٹھیک ہے. تو یہ چیز ہے کہ فیئر عورتوں میں ڈالا جاتا ہے, اور اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ قانون نہیں ہے. اب آپ مجھے بتائیں, جرمنی میں کوئی بھی پاکستانی ہے, مسلم ہے, وہ بول سکتا ہے بولنے کی حد تک, لیکن وہ کبھی اپنی عورت کو یا کسی دوسری عورت کو قانون کے سامنے کھڑے ہو کے نہیں کر سکتا کہ یہ کام کرو, اسے زبردستی نہیں کر سکتا. کیوں؟ کیونکہ اسے پتا ہے کہ یہاں پہ لا انفورس ہوگا, اور کیوں وہ وہی مرد ہے, اس وقت اس کی عزت نہیں جاگے گی جب وہ لا کے سامنے کھڑا ہوگا. لیکن یہی مرد ہے, اس کو پتا ہے کہ وہاں پہ لا نہیں ہے پاکستان میں, تو کیا ہے کہ میں جو مرضی کرتا ہوں.
تو ایک چیز ہم نے یہ دیکھی ہے کہ ماؤں کی تربیت ٹھیک ہے، ماں کا بہت بڑا ایک رول ہوتا ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ بہت ساری مائیں ہیں جو ورکنگ ویمن بھی ہیں، بہت ساری اب جو ہمارے گھر میں ڈومیسٹک ہیلپ آتی ہے، سائمہ اس بات سے ایگری کریں گی کہ وہ بیچاریاں ان کے شوہر نشئی ہیں، معذور ہیں، بہت ساروں کے شوہر چھوڑ گئے ہیں، 6 بچے بھی ہیں ان کے، اب وہ دن بھر کما بھی رہی ہیں، ٹھیک ہے، انہوں نے سودے سلب بھی لے کے جانا ہے، انہوں نے جا کے گھر میں کھانے بھی پکانے، وہ کہاں سے اپنی اولاد کی تربیت کریں گی بتائیں؟ تو یہ جو اس کے بہت سارے فیکٹرز ہیں، ہمیں اس کو براڈر پکچر میں دیکھنا ہے، تربیت بھی ایک امپورٹنٹ فیکٹر ہے، لیکن اس کے علاوہ بہت ساری چیزیں. جی بہت شکریہ، بڑا اچھے طریقے سے آپ نے ہینڈل کیا. سوری میں بھی مردانہ سوچ کے تحت بار بار ماں ماں کہہ رہا ہوں، اصولی طور پر دونوں کا فرض بنتا ہے، ماں اور باپ دونوں کا فرض بنتا ہے، تو میں اپنی غلطی تسلیم کرتا ہوں اس حوالے سے. سائمہ کامران صاحبہ، آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ شاعرہ بھی ہیں، ادیبہ بھی ہیں، ماہر تعلیم بھی ہیں، تو آپ ظاہر باہر نکلتی ہیں. اب یہ جو مردوں کی خواہش ہے کہ بالکل آپ کہیں نظر ہی نہ آئے، وہ تو آپ تو اس کے بالکل انگیز جا رہی ہیں، یعنی اس سے بغاوت کر رہی ہیں. میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ ایسی خواتین جن کو اللہ تعالیٰ نے کوئی آرٹ، کوئی فن، کوئی صلاحیت دی ہے، جیسے فائن آرٹ ہے، جیسے شاعری ہے، جیسے ادب ہے، جب وہ کوئی جاب شروع کر دیتی ہیں، وہ ڈاکٹر بن جاتی ہیں، وہ لائر وکیل بن جاتی ہیں، ان کو کورٹ کچہری میں جانا ہوگا، وہ انجینئر بن جاتی ہیں، تو یہ جو رپورٹس آئی ہیں پاکستان کی، میں نے آپ کو بتایا کہ پچھلے 6 مہینے میں 2000 کے قریب جو ہے وہ ریپ ہوئے، اور یہ جو رپورٹ آئی ہے کہ پاکستان کا جو سی سی پی او اتنے ہائی لیول کا بندہ جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ خواتین کو خود بھی احتیاط کرنی چاہیے تھی. وہ نا اب آپ شاعر لوگ ہیں تو مجھے بھی شاعری آ گئی، وہ کسی نے اہل ستم سے تو ایک حرف بھی نہ کہا، سبھی نے مجھ سے کہا تو ہی حوصلہ کرتا. تو یہ آپ کیا سمجھتی ہیں نفسیاتی طور پر غیر محفوظ سمجھتی ہیں اب اپنے آپ کو اس قسم کے بیانات کے بعد، اس قسم کے سماجی رویے کے بعد، کیونکہ گورنمنٹ تو نہیں لگتا کہ آپ کے ساتھ کھڑی ہونے والی ہے؟ آپ نے ایز اے شاعرہ مجھے جس طرح ڈیفائن کیا، وہ میں واقعی اس چیز کو جھیل چکی ہوں، کیونکہ میں نے جب اس چیز پہ مطلب اس میدان میں قدم رکھا تو مجھے کئی گروپس نے آفر کی کہ ہم آپ کو فلانا جو ہے ایوارڈ دیں گے، آپ ہمارے گروپ میں شامل ہو جائیں. اب ہمارے گروپ میں شامل ہونے کا مطلب یہ تھا کہ میں راتوں کو ان کے ساتھ گھوموں پھروں، میں ان کے ساتھ وہ سگریٹ نوشی کریں، شراب نوشی کریں، میں ان کے ساتھ بیٹھی ہوں، میں اپنے گھر کو بھول جاؤں، میں اپنی ذمہ داریاں بھول جاؤں، میں اپنی عصمت بھول جاؤں، وہ جہاں کہیں وہاں میں جاؤں، جہاں وہ نہ کہیں وہاں میں نہ جاؤں. میں نے کہا جی، کہتے ہیں آپ اس سے 1 سال میں کہاں سے کہاں پہنچیں گے سائمہ، آپ سوچ نہیں سکتے. میں نے دل میں یہ کہا اور سلام کر کے اٹھ گئی کہ مجھے چاہے اس راستے میں 10 سال لگیں، لیکن میں اپنی عصمت کا، اپنی ڈگنیٹی کا سودا نہیں کروں گی. بعض خواتین کر لیتی ہیں، میں اس بات پہ بھی خواتین ناراض ہوں گی، لیکن وہ شارٹ کٹ استعمال کر لیتی ہیں، اس وجہ سے وہ مرد ہر ایک عورت کو اسی کیٹیگری میں دیکھنا شروع کر دیتے ہیں. تو میں نے یوم خواتین پر پی ٹی وی پر ایک نظم پڑھی تھی، اگر آپ اجازت دیں تو جی میں وہ آپ بالکل ضرور. عورت کے حوالے سے میں نے یہ کہا کہ عورت کو صرف آپ خد و خال سے کیوں پرکھتے ہیں، اس کی اپنی زندگی ہے، اپنی شخصیت ہے، تو اس پہ آپ نظر رکھیں. مجھے جب لوگ کہتے ہیں کہ آپ کی شاعری کو داد دیں یا آپ کی تصویر کو، تو میں کہتی ہوں میری شاعری کو، کیونکہ میں تو خدا کی تخلیق ہوں، میری تخلیق تو یہ شاعری ہے. تو آپ میری شاعری کو کریں، میری تصویر پہ آپ کمنٹ نہ کریں. تو ہے میرے تحت ایک زندگی ہے اس کی ماہو سال سے پرے، ایک زندگی ہے اس کی ماہو سال سے پرے، عورت کو دیکھ اس کے خد و خال سے پرے، عورت کو دیکھ اس کے خد و خال سے پرے. معصومیت کے دن گئے، معصومیت کے دن گئے، صیاد سے کہو، معصومیت کے دن گئے، صیاد سے کہو، یہ جل پری رہے گی تیرے جال سے پرے. ہے نا رباب؟ آپ بھی داد دے سکتی ہیں. جل پری رہے گی تیرے، یہ جل پری رہے گی تیرے جال سے پرے. اور وہ جو چھوٹی بچیوں کے لیے میں نے کہا کہ مت توڑ باغ باں اسے رہنے دے باغ میں، مت توڑ باغ باں اسے رہنے دے باغ میں،
मुरझा न जाए फूल कहीं डाल से परे, मुरझा न जाए फूल कहीं डाल से परे, ए जिंदगी ना मुझको फरेबों में डालना, अब सोचने लगी हूँ तेरी चाल से परे। वाह वाह वाह, ये जरा दोबारा मुकर्रर। जी, ए जिंदगी ना मुझको फरेबों में डालना, अब सोचने लगी हूँ तेरी चाल से परे। तो मैं तो यही समझती हूँ कि अगर आप, मुझे लोग अक्सर कहते हैं कि आपको देख के दाद दी जाती है, मुझे बताइए क्या मेरे अशार में, मैंने कहा कि ठीक है, आप मुझे मेरे अशार की कोई कमी बता दीजिए, मैं एक्सेप्ट करती हूँ। क्या मेरा लहजा, क्या मेरी सोच दूसरी खवातीन से मुख्तलिफ नहीं है? क्या मैं बोल्ड ब्लंट चीजों पे इस तरह लिखती हूँ कि वो बुरे भी ना लगे? मैं बिल्कुल सही बात है, औरत की डिग्निटी ही इसमें है कि वो एक तहजीब के दायरे में रहकर अपना हक मांगे, ये नहीं कि वो कह दे कि जी मेरा जिस्म मेरी मर्जी, मैं इसके खिलाफ हूँ, ये चीज ने। और उस लड़की ने जिसने भी ये कहा है, आई डोंट थिंक सो कि उसने इस पैराए में कहा होगा जिस पैराए में हमारे यहाँ लिया गया है इसको। तो मैं ये समझती हूँ कि मेरा एक शेर भी है कि शौक जिद्दत पे नई नस्ल से कहना है मुझे, आबरुओं का जनाजा ना निकाला जाए। तो हमें भी अपनी हदूद पहचाननी है, खातून को भी पहचाननी है, और खातून पहचानती हैं। बहुत कम ऐसा तबका है, मैं आपको बताऊं कि अगर हमारे पाकिस्तान में आप देखेंगे तो मेरा ख्याल से, मैं जहां तक जितना मैंने जिंदगी गुजारी है और जितना मैंने खवातीन को देखा है, 2% भी मुझे ऐसी खवातीन नहीं मिली जो ऐसी सोच रखती हैं। पता नहीं ये लोग उस यौम खवातीन पे या आज़ादी निस्वां पे कहाँ से ये खवातीन ढूंढ के लेके आते हैं और ये सब कुछ करते हैं, और ये सब कुछ बैनर्स बनते हैं। इस क्वेश्चन का जवाब तो ज़ाहिर है एक खातून ही दे सकती है। मैं बतौर मर्द तो अगर तनकीद भी करूंगा तो फिर इसमें आ जाएगा कि जी आप खवातीन को बुला के तो खवातीन के हक के लिए बैठे हैं या खवातीन के खिलाफ गुफ्तगू शुरू कर दिया। तो मैं चाहूंगा कि इसका जवाब जो है वो तायरा रुबाब हैदर सॉरी मैं आपका नाम रुबाब हैदर साहब इस चीज़ का जवाब दें कि ये जो क्लैश है खवातीन के दरमियान, एक बहुत बड़ा क्लैश है। जैसे हमने आज का मौजू यही है कि मसला सिर्फ मर्द और खातून का नहीं है, हमारे जो घरों में तरबियत दी जाती है उसमें आपने खुद बताया कि बड़े समझाते हैं कि आपने बर्दाश्त करना है, आपने शोर नहीं मचाना, आपने जो है वो किसी को बताना नहीं, यानी सफर करना जो है वो उस सोसाइटी का नॉर्म बन गया है, यानी उसका असूल बन गया है कि अगर आप खामन की मार खाती रहेंगी तो बहुत अच्छी खातून है, अगर आप किसी अदारे को तला देती हैं तो आप अच्छी खातून नहीं है, अगर आप जो है वो डिवोर्स अप्लाई करती हैं तो फिर तो बहुत ही बड़ा जुल्म कर दिया आपने। हालांकि अल्लाह और उसका रसूल आपको इजाजत देता है लेकिन मुआशरा आपको इजाजत नहीं दे रहा। क्या कहेंगी जो इन्होंने बात की उस हवाले से? अच्छा, पहले तो मैं वो इनके शेर, क्योंकि बहुत ही खूबसूरत नज़म थी, उसमें से इनके शेर का हवाला दे के मेरा जिस्म मेरी मर्जी वाला थोड़ा सा मैं कंटेंट वाज़ेह करूंगी। जो इन्होंने कहा कि जल परी रहेगी जाल से परे, बेसिकली जो मेरा जिस्म मेरी मर्जी है वो ये उसका कॉन्टेक्स्ट ये है कि नो मीन्स मेरा जिस्म है मेरी मर्जी है। अभी मैंने एक वीडियो में देखी थी, शो पे आने से पहले एक टिकटॉक स्टार थी, वो कहीं किसी मेरे ख्याल से इवेंट पे गई हुई थी या कोई पार्क में थी, उन्हें सारे बच्चों ने, बच्चे इवन टीनेजर्स थे, घेर लिया। आप यकीन करें, मतलब उनको बस घेरा हुआ है, उन्हें पकड़ रहे हैं, सेल्फी सेल्फी, इतना वो चीखना शुरू हो गई कि बचाओ, हेल्प हेल्प हेल्प। तो वो नहीं सुन रहे, उसके उनके ऊपर आ रहे हैं, फिर अजान शुरू हो गई है और साथ कह रहे हैं कि ओ रुको अजान हो रही है, साथ ही उन्हें एक बड़ी गाली देते हैं कि वो भाग रही है, अजान हो रही है, वो भाग रही है और साथ गाली। ठीक है, तो मेरा जिस्म मेरी मर्जी ठीक है, थोड़े से वर्ड्स में भी हमारे माशरे के कॉन्टेक्स्ट में उस तरह से नहीं सही मतलब बैठे वो, और लोगों ने एतराज किया नहीं है, लेकिन उसका कॉन्टेक्स्ट ये है कि नो है तो नो है। अगर मैं जल परी हूँ और मैं तुम्हारे जाल में नहीं आ रही हूँ तो मैं नहीं आऊंगी, ये मेरी मर्जी है, इसको रिकॉग्नाइज करो, पहली बात। दूसरी बात है कि मर्दों को एक चीज समझनी है कि मैन्युफैक्चर्ड कॉन्सेंट, जबरदस्ती की हाँ कराई गई हाँ नहीं होती। जैसे साइमा कामरान साहिबा ने कहा कि मैंने उनको उठ गई उस महफिल से और मैंने सलाम अर्ज किया कि मैं नहीं परसू करूंगी अपना कैरियर इस तरह से,
बहुत सारी लड़कियां स्पेशली जो अंडर प्रिविलेज एरिया से आती हैं या जो जिनको ये एक्सपीरियंस पहले नहीं होता या जो छोटी हैं, क्योंकि मेरा अपना ताल्लुक पॉलिटिकल फील्ड से है, पॉलिटिक्स से है, मैं इसको समझ सकती हूँ कि उन्हें इतना ऐसे ऐसे मैनिपुलेट किया जाता है, उन्हें ऐसी ऐसी ऑफर्स दी जाती हैं, उन्हें ऐसे ऐसे ब्लैकमेल किया जाता है कि वो मजबूरन कहती हैं कि हाँ ठीक है, कोई बात नहीं, अच्छा अगर टच कर रहे हैं ठीक है, अब हमारे यहाँ मर्दों का क्या है, और जी अगर मैं आपको अपनी मिसाल देती हूँ, मैं पॉलिटिक्स में हूँ, मेजोरिटी मर्द क्या कहते हैं, मेरी अपनी फैमिली भी इंक्लूडिंग, मैंने बहुत मुश्किल से उन्हें कन्विंस किया क्योंकि हम पॉलिटिकल फैमिली से हैं, सियासत औरतों का काम नहीं है, औरत जो सियासत में जाती है उसे अच्छा नहीं समझा जाता, स्पेशली कंवारी औरत को। बहुत सारे लोगों ने मुझे मशवरा दिया कि अगर आप परसू करना चाहती हैं और आप सेफ रहना चाहती हैं तो शादी कर लें, अगर आप शादी नहीं करेंगी तो आप जिस भी महफिल में जाएंगी लोग आपको इसी नजर से देखेंगे कि वो एक खुली हुई दुकान या गोश्त का पीस आ रहा है। तो एक तो ये हमने समझना है कि मैन्युफैक्चर्ड कॉन्सेंट नहीं होती। तीसरी बात कि मर्दों को ये चीज समझनी है कि परसू करना छोड़ दें, अगर एक औरत ने ना कह दिया ना तो उसका ये मतलब नहीं है कि आप उसे कहें कि नहीं तुम अभी समझ नहीं रही, तुम बच्ची हो, बहुत मजा आएगा, खाने के लिए चले जाते हैं, ठीक है, मैं कर ही तो क्या रहा हूँ, मैं कर ही तो क्या रहा हूँ, ठीक है। ऐसे ऐसे वाकयात मैंने देखे हैं, मैं आपको बता नहीं सकती, जिसमें मर्द हजरात कहते हैं कि मैं तुम्हारा बाप हूँ, 2 दिन के बाद वही बाप लवर भी बन रहा होता है, और समझ ही नहीं आ रही थी, कैसे साइकोलॉजिकल वो है ना कि उसे नहीं समझ आ रही थी। फिर मुझे प्यारा साहब ने एक बहुत जबरदस्त बात की जो मैं जब कोट करना चाहूंगी, उन्होंने मुझे कहा कि करेक्टर रबाब हमारी जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है ना उसके करेक्टर की बात आप ना करें, उनका जो करेक्टर आइडेंटिफिकेशन है ना वो बड़ा ट्विस्टेड है। औरत के लिए तो ये चीज है कि जी पर्दे में आए, ये करे वो करे, या अगर औरत किसी एमएनए के साथ या एमपीए के साथ या किसी भी बिजनेसमैन के साथ या किसी शराबी कबाबी के साथ देखी जाए तो औरत गलत है, औरत 2 नंबर है। लेकिन वही एमएनए एमपीए बिजनेसमैन शराबी कबाबी बड़े स्टेटस का बंदा आपके घर आता है तो आप उसकी मेहमान नवाजी करते हैं, उसे चाय पूछते हैं, उस पर पैसा खर्च करते हैं, ठीक है, क्यों? क्योंकि वो इज्जतदार है, क्योंकि वो मर्द है। तो हमने ये चीज समझनी है कि जो जैसे साइमा कारवान साहब ने बात की कि तहजीब जो है ना वो सिर्फ औरतों के लिए नहीं है, वो मर्दों के लिए भी है। और हर सिविलाइज माशरा तभी तरक्की कर सकता है, तभी सिविलाइज बन सकता है जब वो ये जो पैमाने हैं ना शराफत के, तहजीब के, इज्जत के, ये औरतों पे भी उतने ही अप्लाई करे जितने मर्दों पे अप्लाई करें। आपका मर्द, ठीक है, औरतों ने भी ये बात समझनी है कि वो कहते हैं ना कि हम मेरा मर्द बहुत अच्छा है तो तुम्हारा मर्द जो है ना वो ऐसे है, ठीक है, ऐसी बात नहीं है। आपका मर्द भी जब घर से बाहर निकल रहा है तो वो मर्द ही है, वो दूसरे के लिए मर्द। बहुत आपका पॉइंट आ गया, मेरे पास टाइम जो है उसकी किल्लत होती जा रही है, मेरा एक दो क्वेश्चन और भी बहुत जरूरी थे। मैं ये आतिफ नजीर साहब बड़े सख्त किस्म के क्वेश्चन कर रहे हैं। सबसे पहला क्वेश्चन तो उन्होंने किया था कि खवातीन के अंदर लगता है उन्हें कि इतना कॉन्फिडेंस ही नहीं है कि वो 21वीं सदी के चैलेंजेस का सामना कर सकें। दूसरा उन्होंने बड़ा वैलिड क्वेश्चन किया है जो मैं भी करना चाह रहा था कि खवातीन खुद अपने हकूक के लिए आवाज़ क्यों नहीं उठाती, मर्द क्यों उनके लिए कह रहे हैं कि करें। और जो तीसरा सवाल मैं आपसे करना चाहूँगा साइमा कामरान साहिबा, ये क्वेश्चन तो आपने देख लिए, ये जो इस्तिलाहात हैं, जैसे मैंने शुरू में कहा कि रेप की इस्तिलाह ही गलत है। जब आप कहते हैं कि किसी मर्द ने इज्जत लूट ली, ये इतना घटिया लफ्ज है। यानी जो सीसीपीओ साहब ने कहा या जो जनरल परवेज मुशर्रफ कह रहा है वही हमारा राइटर भी कह रहा है, वही हमारा शायर भी कह रहा है। जिसने गलत काम किया उसने क्या उसकी इज्जत बुलंद हो गई है? यानी बजाय इसके कि कहा जाए कि मुजरम जो है वो उसने घटिया हरकत की, उसकी इज्जत लुट गई, वो मतलब जो है उसको जेल में डालो, वो निशाने इबरत बनाओ, वो जो है सोसाइटी के लिए एक नासूर बन जाए, वो जहां से जाए जहां उसको लोग देखें तो वो कहें कि तू इंतहाई घटिया इंसान है, तेरी इज्जत लुट गई है। बजाय इसके कि जो खातून है उसका तो बाद में कोई रिश्ता भी नहीं आता, तो फिर खवातीन जैसे रुबाब कह रही थी कि बाकायदा छुपाती हैं इस बात को, बाकायदा नजर नहीं आती। और मेरे ख्याल में इस केस में भी अगर फ्रेंच ना होती वो खातून, अगर कोई पाकिस्तानी खातून होती तो वो शायद इस केस को सामने ही ना लेके आती, वो कहती कि क्या जरूरत है। और अभी तक भी कंफर्म नहीं है कि वो खातून सामने आएंगी या अपना बयान रिकॉर्ड करवाएंगी। हो सकता है वो अपना बयान रिकॉर्ड करवाने से भाग जाए। मैंने आपको पहले भी सारे वाकयात बनाए, शबनम, वीना हयात, बलोचिस्तान सुई के मकाम में एक डॉक्टर शाजियां थी जो बाकायदा सरकारी मुलाजमा थी, उनके साथ एक फौज के ऑफिसर ने किया और उस पर उन्होंने बाद में सुई में 2-3 के लिए गैस बंद कर दी, उस पर बहुत बड़े हंगामे हुए। तो ऐसा सोसाइटी ने क्यों इस तरह के असूल बना दिए हैं कि जी
خاتون کی عزت لٹ گئی ہے، حالانکہ عزت تو اس کی لٹ گئی ہے جس نے انتہائی گھٹیا اور غیر اسلامی اور غیر اخلاقی اور غیر شرعی کام کیا۔ دیکھیں آپ کے پاس وقت کم ہے اور میں جلدی سے بتانا چاہوں گی کہ ہمیں شروع کہاں سے کرنا ہے۔ ہمیں شروع کرنا ہے اپنی درس گاہوں سے، جہاں معاشرتی علوم کا پیریڈ ہے، جہاں حساب ریاضی کا پیریڈ ہے، جہاں اردو کا ہے، جہاں انگلش کا ہے، وہاں ایک ایسا پیریڈ ہونا چاہیے جو لڑکیوں کو اپنی حفاظت کے بارے میں سمجھائے، ان کو مارشل آرٹ سکھائے، ان کو بتائے کہ کوئی کس طرح تمہیں ٹچ کر رہا ہے تو تمہیں کس طرح اپنے آپ کو الرٹ ہونا ہے، اور اگر تم کہیں اکیلی جا رہی ہو تو کیا کیا چیزیں تمہارے ساتھ ہونی چاہیے، کیا چیزیں تمہارے پرس میں ہونی چاہیے۔ اب جس طرح وہ صاحب کہیں کہ 21ویں صدی کی عورت یہ اہلیت نہیں رکھتی کہ وہ اس چیلنجز کا مقابلہ کر سکے، تو میں یہ کہوں کانفیڈینس نہیں، یہی تو میں نے آپ سے کہا، کانفیڈینس ہی تو میں نے آپ سے کہہ رہی ہوں کہ کانفیڈینس کہاں بحال ہوگا؟ درس گاہوں میں ہم تعلیم دیتے ہیں، تربیت نہیں دیتے۔ ہم تعلیم، جبکہ باہر کے اسکولوں میں یہ سب کچھ سکھایا جاتا ہے کہ کوئی چیز آپ کو کوئی بندہ آپ کو اس طرح ہیرس کر رہا ہے تو آپ نے کس طرح اس کے کرنا ہے، کوئی سپرے ہوتا ہے ان کے پاس، کوئی چیز ہوتی ہے۔ ہمارے ہاں یہ چیزیں نہیں دکھائی جاتی، ہمارے ہاں کہتے ہیں کہ نہیں سب اچھا ہے، سب اچھا، آل از ویل، ناٹ، ہم لوگ چھپاتے ہیں۔ میں آپ کو ایک قصہ بتاؤں کہ میرے ساتھ میری ایک کزن کی میری ہم عمر تھی، ہم 10-11 سال کے تھے، تو ہمارے ایک رشتے دار نے ہمیں اس طرح چھیڑا، اور ہمیں اس وقت نہیں اندازہ تھا کہ، اور ہم دونوں ایک ساتھ ہی تھے، تو ان صاحب کی نئی شادی ہوئی تھی اور وہ کہیں غیر خاندان سے ہمارے اس میں آئے تھے۔ تو میں نے اس سے کہا کہ دیکھو اس نے میرے ساتھ ایسے کیا، اس نے کہا ہاں اس نے میرے ساتھ بھی ایسا کیا، مطلب صرف ٹچ کیا تھا۔ تو میں نے اپنی بڑی باجی کو بتایا، اس نے اپنی امی کو بتایا، اس کی امی کا وہ بہنوئی تھا، اب وہ نئی شادی ہوئی تھی، میری باجی تو لے کے چلی گئی اپنی ساس کے پاس کہ جناب میری بہن کے ساتھ ایسا ہوا، تو وہ جو ان کی نند تھی، جو ان کی جس کے جو دوسری بیٹی کی امی تھی، کہتی نہیں میری بیٹی کے ساتھ تو نہیں ہوا۔ اب مجھے بتائیے، آپ کی بیٹی رو رہی ہے، آپ کی بیٹی سہمی ہوئی ہے، اور آپ اس کے حق کے لیے ہی نہیں لڑ رہے، کیوں؟ کیونکہ آپ کی بیٹی پہ یہ مطلب یا تہمت نہ لگ جائے یا آپ کے رشتوں میں فرق نہ آ جائے۔ آپ کو تو اس کو ایک جھاپڑ لگانا چاہیے تھا کہ تمہاری ابھی نئی شادی ہوئی ہے اور تم چھوٹی چھوٹی بچیوں پہ ہاتھ ڈال رہے ہو، تمہیں شرم آنی چاہیے۔ لیکن ہمارے ہاں عورت، میں کہتی ہوں اس میں مرد کا قصور تب بنتا ہے جب عورت نے اس کی صحیح تربیت کی ہو اور اس کے باوجود وہ یہ کام کر رہا ہے۔ لیکن ہمارے ہاں عورت ہی عورت کی دشمن ہے، وہ اپنے حقوق کے لیے لڑتی اس لیے نہیں ہے کہ اس کو سکھایا نہیں جاتا۔ میں کہتی ہوں کہ آج سے اصول بنا لیں، اپنے اسکولوں میں لڑکیوں کو مارشل آرٹ سکھائیں، اپنے اسکولوں میں لڑکیوں کو اور ایون لڑکوں کو بھی یہ بتائیں کہ تمہیں جب کوئی غلط طریقے سے چھیڑ رہا ہے، اس طرح کر رہا ہے، اپنی گود میں بٹھا رہا ہے، تو تم انکار کر دو۔ کوئی تم کسی کے گھر جا رہی ہو بچی اور وہ تمہیں انکل بلا رہے ہیں کہ اندر آؤ آنٹی سے مل لو، تو تم نے اندر نہیں جانا، تم نے گیٹ سے واپس آ جانا ہے۔ تو آپ اگر یہ کہیں گے، دیکھیں دھوکہ کون دیتا ہے؟ دھوکہ وہ دیتا ہے جس پہ آپ اعتبار کرتے، آپ کبھی اس سے دھوکہ نہیں کھائیں گے جس پہ آپ اعتبار نہیں کرتے۔ اعتبار ہم کس پر کرتے ہیں؟ رشتہ داروں پہ، محلے داروں پہ، استاد پہ، مولویوں پہ، قاریوں پہ، اور اپنے جو بہن بھائیوں پر۔ جی بہت شکریہ، آپ نے بہت شکریہ آپ سے ابھی ایک میں نے قطع سننا ہے، اس لیے تھوڑا ٹائم بچا لیتا ہوں آپ کا۔ آپ جی ضرور، قطع آپ نے شیئر کیا اس موضوع پر وہ بھی بالکل ہم سنیں گے۔ آپ نے بڑے اچھے طریقے سے بتایا کہ بیسیکلی والدین کو اپنی ذمہ داری نبھانی ہوگی، ان کو بجائے اس کے کہ ڈر سکھانے کے، بجائے اس کے کہ برداشت سکھانے کے، بجائے اس کے کہ انہیں مطلب مزید ڈرانے کے، ان کی تربیت اس انداز میں کرنی چاہیے کہ وہ معاشرے کا مقابلہ کر سکیں۔ میں رباب حیدر صاحبہ کے پاس دوبارہ آؤں گا۔ انہوں نے کہا کہ میرا جو ہے وہ پولیٹیکل بھی ہے، ایک بیک گراؤنڈ اور پولیٹکس سے ان کو دلچسپی ہے۔ رباب حیدر صاحبہ پاکستان کے اگر آپ ڈیٹا نکالیں تو پرائم منسٹر جو ہے وہ خاتون رہی ہیں، نیشنل اسمبلی کی جو ہے وہ اسپیکر جو ہے وہ خاتون رہی ہیں، 60 کے قریب جو ہے وہ ہماری مخصوص نشستیں ہیں جو پوری دنیا میں ایک مثال ہے۔
पिछले अगर 4-5 साल से अगर उनको बार बार मौका मिला है तो आप कह सकते हैं कि 240 खवातीन पॉलिटिकली एंगेज रही हैं पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में, लेकिन इसके बावजूद मैं आतिफ नज़ीर साहब से बिल्कुल 100% एग्री करूंगा कि बहुत शर्म की बात है कि किसी खास मौजू पर मैंने कभी उन पार्लियामेंटेरियंस को नहीं देखा, उनका कोई क्राइटेरिया सियासी नहीं था, वो सियासी खानदानों की वजह से थी, उनको सीटें मिल गई, मीडिया उनके मजाक बनाता रहा, वो अपने पर्स दिखाती रही, वो अपने सूट दिखाती रही, लेकिन किसी मौजू पर उनका स्टैंड नहीं आया, किसी मौजू पर उसने खड़े होकर किसी सियासतदान को शटअप कॉल नहीं दी। शेख रशीद मजाक उड़ाता रहा, मौलाना फजल रहमान मजाक उड़ाते रहे, इमरान खान की पार्टी के लोगों की खवातीन का मजाक उड़ता रहा, ये उल्टा पीटीआई जो है वो मरियम नवाज का इंतहाई घटिया तरीके से मजाक उड़ाते रहे, नून लीग वाले उनका मजाक उड़ाते रहे, इससे पहले नून लीग वाले बेनजीर का बहुत बुरे तरीके से मजाक उड़ाते रहे। कभी कोई इस तरह का एक्टिव रोल खवातीन का बदकिस्मती से नजर नहीं आया। कभी कोई ऐसी खातून जो आई हो मुकाबले में उसने कहा कि सीधा कर दूंगी मैं जो है वो कानून फलाना लेकर आओ, बल्कि जब कोई कानून आता है तो सबसे ज्यादा मुखालफत हमारी मजहबी जमातें करती हैं। ये आपने बड़ी जबरदस्त बात की है कि खातून कोई सामने नहीं है। मैं आपको एग्जांपल देती हूँ मालवी सरमद साहिबा की, ठीक है। कुछ अर्से पहले उनकी एक तकरार हो गई और फिर उस तकरार के बाद आप देखें कि गालियां किसको पड़ी, ठीक है। अच्छा, फिर आप आते हैं जी, आप कहते हैं कि औरत स्टैंड लेती। मुफ्ती कवी साहब के अगेंस्ट है कंदील बलोच, हरकत दोनों कर रहे थे ना, डांस दोनों कर रहे हैं, वीडियो में दोनों है, कौन मरा? कंदील बलोच। अच्छा, मजाक उड़ाने वाला कौन है? मर्द है, ठीक है। आप कह रहे हैं कि जी बेनजीर साहिबा की बात ही, मेरी पॉलिटिकल पार्टी उन्हीं से ताल्लुक भी है, उसी पॉलिटिकल पार्टी से। आप बेनजीर साहिबा के इंटरव्यूज देखें, उनकी पॉलिसीज देखें, उनके आप ये देखें कि उन्होंने कितने हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के जजेस जो हैं, बेशक इतनी रेशो नहीं है, लेकिन उन्होंने उस वक्त औरतों को प्रमोट किया लॉ में, ठीक है। जो लेजिस्लेशन हो रही है खवातीन के हवाले से, खवातीन की प्रोटेक्शन के हवाले से, उसमें आप देखें कि औरतों का क्या रोल है। सबसे बड़ी बात ये होती है जो अनफॉर्चुनेट है, ठीक है। मैं आतिफ नजीर साहब के सवालात का मुख्तसरन जवाब दूंगी। उन्होंने कहा औरतों के पास कॉन्फिडेंस नहीं है। कॉन्फिडेंस होना है, आपने खुद कहा कि जी एक्ट्रेस हैं, कॉन्फिडेंस है ना तो एक्टिंग करेंगे। उनके साथ क्या होता है? रेप हो जाता है। अच्छा, कॉन्फिडेंस है, मुख्तारा माई है, पूरी दुनिया में एक्टिविज्म के लिए खड़ी हुई। मुशर्रफ आपका हेड ऑफ द स्टेट क्या कह रहा है कि जी कनाडा का वीजा लेना है इसलिए रेप केसेस बनाते हैं, ठीक है। शमीन ओबैद साहिबा ने रेप केसेस पे वीडियो बनाई, जी मुल्क का इमेज में लाइन करें। तो आपको किसने कह दिया कि औरतों के पास कॉन्फिडेंस नहीं है? औरतों के पास कॉन्फिडेंस ना होता तो आज इतनी बोल्ड कथा हम और शायरी सुन रहे होते साइमा कामरान साहिबा के पास साथ। या अगर औरतों में कॉन्फिडेंस ना होता तो आप मुझे बताएं कि मैं यहाँ पे बैठी होती? नहीं हो सकता। औरतों में बहुत कॉन्फिडेंस है, उनको रियलाइज करने की जरूरत है। देखें, प्रॉब्लम ये है कि अगर रेप होता है ना तो वही आप वाली बात की इस्तेलाह चेंज करनी है, ठीक है। औरत का रेप नहीं हुआ, मर्द ने रेप किया, ठीक है। प्रॉब्लम क्या है? प्रेग्नेंट कौन हो रही है? खातून हो रही है। प्रॉब्लम किसको आ रही है? खातून को हो रही है। फिजिकल चेंजेस किसमें आ रहे हैं? खातून के साथ हो रहे हैं। साइकोलॉजिकल ट्रॉमास किसको फेस करने पड़े? खातून को फेस करने पड़े। कॉन्फिडेंस बहुत है खातून में, उसके लिए हर्डल्स क्रिएट ना करें। दूसरी बात मैं उनकी कहूंगी कि जी औरतें औरतों का क्यों नहीं साथ देती? मी टू की मूवमेंट है या औरत मार्च है, औरत ही औरत का साथ दे रही है ना। आपने जिक्र किया कि अगर मीडिया पे जिक्र ना होता, सीसीपीओ साहब अपनी उससे निकल जाते। वो कौन सा मीडिया था? सोशल मीडिया था। सोशल मीडिया में कैंपेन्स हुई कि जी ट्रेडिशनल मीडिया पे जिक्र किया जाए सीसीपीओ की स्टेटमेंट का, और कौन आगे आगे खड़ा हुआ है? मालवी सरवत जैसी खवातीन। अच्छा, आप आसमा जहांगीर साहिबा को देखें, ठीक है जी, उनके उससे बहुत एतराजात होंगे। मैं खुद देखें, मैं खुद स्कार्फ कर रही हूँ, वो स्कार्फ नहीं करती थी, हमारे आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस हो सकते हैं, सब कुछ, लेकिन खातून ने ही खातून का साथ दिया है, खातून ने ही खातून के लिए आवाज उठाई है। आज मैं और साइमा कामरान साहब इधर बैठे हैं खवातीन के लिए। हमारे बहुत सारे डिफरेंसेस होंगे पर हम आवाज उठाना जानती हैं। बराए मेहरबानी, क्योंकि हमारी पेट्रियार्कल सोसाइटी है, हर चीज। अभी आपने जिक्र किया कारी साहब का जिक्र किया, आपने उनके मेल कारी साहब का जिक्र किया ना, मौलवी का जिक्र किया तो मेल मौलवी का जिक्र किया, जज का जिक्र किया तो मेल जज का जिक्र किया। अच्छा, फिर मैं आपको एक बात कहूँ, बड़ा मशहूर केस है कि रेप की विक्टिम जाती हैं इंसाफ लेने, जज साहब उन्हें चैम्बर में लेके जाके उनके साथ ज्यादती कर लेते हैं, ठीक है। उन जज साहब के साथ कुछ हुआ? नहीं हुआ। कहने का मकसद ये है कि पहले मर्द तो रियलाइज करें कि खवातीन तो खड़ी हो रही हैं, हम उनको किस तरह से रेजिस्ट कर सकते हैं। और मैं अपनी बात के इख्तिताम दो चीजों से करूंगी और थोड़े से मैं सख्त अल्फाज इस्तेमाल करूंगी। वो ये है कि एक तो प्लीज ये जो ऑल गुड है ना, पाकिस्तान के माशरे में ऑल गुड नहीं है, ठीक है। इस्लाम के नाम पे बना जरूर है पर कोई इस्लामिक चीजें नहीं है, इसीलिए वहां से हजारों की तादाद में लोग एसाइलम सीकिंग के लिए यहाँ आ रहे हैं या पढ़ाई के लिए आ रहे हैं और फिर यहीं पर ही रह रहे हैं। जर्मनी में बहुत सारी तादाद बढ़ती चली जा रही है, ठीक है। दूसरी बात यह कि मुनाफिकत को छोड़ें,
जिन एक्ट्रेसेस को आप लोग कमरे बंद करके देख रहे होते हैं ना और एंजॉय करते हैं, उन्हीं एक्ट्रेसेस को अपनी औलादों के सामने गालियां दे रहे होते हैं, ठीक है? तो पहले अपने आइडियल सेट करें कि आप लोग कहाँ खड़े हैं, ठीक है? अगर यहाँ पे है ना, यहाँ पे आर्टिस्ट को अगर लोग पसंद करते हैं तो फिर अपनी औलाद को कहते हैं कि बेटा अगर तुम बनना चाहते हो तो बनो, अगर आपको आर्टिस्ट नहीं पसंद, उसको अकेले में भी गाली दें, उसको मत देखें, ठीक है? तो मुनाफिकत खत्म करें। मैं इसी चीज पे जो है ना जी, वो बहुत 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 खूबसूरत बात है कि आप कह रहे थे दोनों के आज ब्लड प्रेशर लो है, तो मैंने आपका हाई करवा दिया, यही हमारा मकसद था। तो बहुत शुक्रिया, बड़े वैलिड पॉइंट, बहुत ज़बरदस्त पॉइंट आपने दिए कि जो है वो ख़वातीन, आपने मिसालें भी दी, मारवी सरमत की, आसमा जहांगीर की, जो अवैध चनाए हैं डॉक्यूमेंट्रीज के हवाले से। मैं कंट्रोवर्शियल पर्सनली कहूँगा कि शर्मीन अवैध चनाए, इनको इनकी तादाद बढ़ाने की ज़रूरत है, क्योंकि सोसाइटी में ये कम है, शायद इसीलिए इन पर अटैक भी ज़्यादा हो रहे हैं। जब तादाद ज़्यादा होगी तो फिर जम के मुकाबला हो सकेगा, क्योंकि किसी ने आपको हकूक नहीं देने, आपको अपने हकूक खुद लेने पड़ेंगे। साइमा कामरान साहबा से कथा सुनते हैं और प्रोग्राम का वक्त जो है वो तकरीबन खत्म होने वाला है। जी सर, जी साहबा, दो कथा मैंने लिखे थे इस वाक़े पर। तो पहला है कि जाने कहाँ पे खो गया इंसानियत का रूप, जाने कहाँ पे खो गया इंसानियत का रूप, हर सू दिखाई देता है हैवानियत का रूप। जब तक कलम ना होंगे दरिंदों के सर जहां, जब तक कलम ना होंगे दरिंदों के सर जहां, हम देखते रहेंगे ये शैतानियत का रूप। और दूसरा मैंने लिखा था कि औरत हूं मगर आजिज़ो लागर नहीं हूं मैं, औरत हूं मगर आजिज़ो लागर नहीं हूं मैं, ठोकर ना मार राह का पत्थर नहीं हूं मैं। मुझको मिटा सके तेरे बस में कहाँ है ये, मुझको मिटा सके तेरे बस में कहाँ है ये, इंसान हूं कोई कागजी मंजर नहीं हूं मैं, इंसान हूं कोई कागजी मंजर नहीं हूं मैं। वाह, बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत खूब। तो कमाल, ये औरत कूजे में दरिया बंद कर दिया, मुझे कूजे में दरिया बंद कर दिया। जी, कोई मैसेज अगर एक मिनट है आपके पास, अगर कोई मैसेज देना चाहें। मुझे कह रहे हैं या रुबाब को कह रहे हैं? आपको पहले आपको कह रहा हूँ। अच्छा, मुझे कह रहे हैं। मैं यही कहूंगी कि पहले औरत अपनी इज्जत करना सीखे, अपना हक लेना सीखे, अपने बाप से कहे कि मुझे वो तरबियत दो जो एक तुम अपने बेटे को देते हो। बाप को चाहिए कि बेटी को उसी लेवल पे रखे जिस पे वो अपने बेटे को रखता है। माँ को भी चाहिए कि बेटी को उसी लेवल पे रखे जिस पे अपने बेटे को रखती है। तब कहीं जाकर हमारी औरत ज्यादती का मुकाबला कर सकेगी। बहुत शुक्रिया। मैं तो यही कहूंगी। रुबाब हैदर साहबा, आप अगर 1 मिनट में कोई मैसेज मैं 1 मिनट से कम पे दूंगी, तेज आपने बहुत अच्छा मैसेज दिया है। मैं सिर्फ नाजरीन मैं सिर्फ ये गुजारिश करना चाहूंगी, मैसेज तो नहीं है, मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि जो लोग भी, चाहे वो पाकिस्तान में है, पाकिस्तान से बाहर है, जहां तक हो सकता है प्लीज अपना रोल अदा करें। वो एडवोकेसी के हवाले से है, वो पैसा फाइनेंशियल सपोर्ट के हवाले से है, वो मॉरल सपोर्ट के हवाले से है, किसी भी हवाले से आप अपना रोल प्ले कर सकते हैं। आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, आपके पास कोई आइडिया है आप उसे पुट फॉरवर्ड करें, ठीक है? और कुछ नहीं तो अपनी बच्चियों को पढ़ाएं, उनको कॉन्फिडेंस दें। पहली बात मतलब मैं ये करूंगी। और दूसरी बात मैं कहूंगी कि डिनाई नहीं करें। अगर आप कोई औरत अपना एक्सपीरियंस बता रही है तो उसको डिनाई नहीं करें। मैं ये बात मानती हूँ कि नॉट ऑल मैन वाला कॉन्सेप्ट अच्छा नहीं है, सारे मर्द जैसे नहीं होते, पर हर औरत ने अपनी जिंदगी में हैरेसमेंट के इश्यूज फेस किए हैं। साइमा कामरान साहिबा ने भी बताया है, मेरे साथ भी बहुत दफा ऐसा हुआ है। तो प्लीज हमें ट्रस्ट करें, अगर हम आके कोई औरत बता रही है तो उसका मजाक नहीं उड़ाएं। हर कोई पब्लिसिटी के लिए अपने एक्सपीरियंस शेयर नहीं करता। थैंक यू। बहुत शुक्रिया, बहुत सैर हासिल गुफ्तगू रही, लेकिन मेरे पास अभी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा थे। ख़वातीन के हकूक़ के हवाले से ये मौजू इतना बड़ा है कि जिस पर घंटों बात की जा सकती है। बदकिस्मती से इस मौजू पर बात होती नहीं है और लोग सामने आते नहीं हैं। पाकिस्तान के जो डाटा है वो जाके निकालें तो बड़े होशरबा किस्म के, बड़े परेशान कुन किस्म की चीज़ें पढ़ने में नज़र आती हैं। जैसे साइमा कामरान साहबा कह रही थी कि किसी ने कहा कि इतनी भी अंधेर नहीं मचा हुआ, लेकिन वो उनको अगर आप बताती कि जाके चेक करें कि पाकिस्तान में तकरीबन 80% ख़वातीन ज़िंदगी में एक ना एक दफ़ा ज़रूर वायलेंस का शिकार हुई हैं, घरेलू तशद्दुद का शिकार हुई हैं। पाकिस्तान वो मुल्क है जिसमें हर साल 5000 के करीब ख़वातीन घरेलू तशद्दुद के नतीजे में मर जाती हैं। पाकिस्तान वो मुल्क है जिसमें हर साल 2000 के करीब
गैरत के नाम पर कत्ल हो जाती हैं। और पाकिस्तान वो मुल्क है जहाँ पे तकरीबन 60 से 70 खवातीन हर साल तेजाब गर्दी का शिकार होती हैं, उन पर तेजाब फेंका जाता है। हमें अपने मुल्क से बहुत मोहब्बत है, शायद इसीलिए हम इन चीज़ों को बयान कर रहे हैं कि इन पर तवज्जो की ज़रूरत है। जो केस मैंने आपको बताए उस सिलसिले में परेशान कुन सूरत हाल है कि उन तमाम फेमस केसेस में कभी भी हुकूमत का स्टैंस इतना अच्छा साबित नहीं हुआ। अदालतों ने हमेशा छोड़ दिया मुजरमों को लैक ऑफ एविडेंस का बहाना बना के, और कभी किसी को सजा नहीं हुई। हम ये चाहते हैं कि ये केस जो है वो एक टेस्ट केस बन जाए, ये केस जो है वो एक टर्निंग पॉइंट बन जाए। इमरान खान साहब, आपकी पार्टी के लिए खवातीन ने बड़ी जद्दोजहद की और बाकायदा आपके लिए वोट मांगे गए। आपके लिए एक खातून की मैं गुफ्तगू सुन रहा था कि जब आपका धरना था तो हम तो मौजूद थी, लेकिन जब हमारा मसला बना तो आप कहीं नजर नहीं आए। तो आप इस तरह की जो अजीबो गरीब किस्म की तशरीहात दे रहे हैं कि इस किस्म का कानून होना चाहिए, वो कानून पाकिस्तान में पहले ही मौजूद है। मसला इम्प्लीमेंटेशन का है, मसला अदालती निज़ाम ठीक करने का है, मसला पुलिस का माइंडसेट चेंज करने का है। आप खुद सोचिए कि अगर ऐसा पुलिस वाला जाके उस औरत से तफ्तीश करेगा जो पहले दिन ही ये बयान दे रहा है कि वो इस टाइम पे बाहर क्यों निकली, वो कितना सीरियस होगा जब वो जाके करेगा। आपके लिए सवाल ये है कि आप देखें कि पूरी दुनिया हंस रही है कि आईजी जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह रहा है कि जब हम उसको पकड़ने के लिए गए तो वो और उसकी बीवी खेतों में भाग गए। पाकिस्तान की ये इंतहाई शर्मनाक, इंतहाई जो है पूरी दुनिया को बता के, और आप के जो मिनिस्टर्स हैं वो आके मुबारकबाद दे रहे हैं दुनिया के सामने। ये मुबारक वाली बात नहीं है, ये बड़ी बाइस शर्म बात है। तो जो मैं अपने सुनने वालों को ये कहूंगा कि आज के प्रोग्राम में जो हमने सीखा वो ये है कि हर औरत जो है वो रिस्पेक्टेबल है। ये औरत की मर्जी है कि वो किस किस्म के लिबास पहनना चाहती है, वो किस टाइम पे काम पे जाना चाहती है। आपको उसकी मजबूरियों का पता नहीं है। अगर पाकिस्तान में रहने वाली कोई हिंदू पाकिस्तानी लड़की है या कोई ईसाई है और उसका मजहब उसको नहीं फोर्स करता कि वो एक खास किस्म के हुलिये के बाद नजर आए, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको अथॉरिटी होगी। या बड़ी अच्छी बात की साइमा कामरान साहिबा ने कि खवातीन और घर में जो है वो फैमिलीज का ये काम बनता है कि वो अपने बच्चों को इस तरह की तरबियत करें कि लड़कियों की तरबियत तो रोज करते रहते हैं, लड़कों को भी बिठा के जो है उनकी भी तरबियत करें कि जो है वो औरत को इज्जत देना सीखें। बहुत शुक्रिया जी, अल्लाह ताला आप सबका हामी नासर हो। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम आपको दोबारा ऐसे ही किसी मौजू पर लेकर आएंगे। बहुत शुक्रिया, आप हाजिर हुए। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आपका भी।